बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ लईक अहमद भट्ट और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑन वर्ड्स बाय लईक। और आज हम इस वक्त दुल्लम वाला गांव में मौजूद हैं। यहाँ पर हमारे छोटे भाई दोस्त बाबर गुज्जर जो कि रोज़गार के सिलसिला में दुबई में मुकीम हैं और इस वक्त इलेक्शन की खातर ये इस वक्त पाकिस्तान में हैं और अपनी तहसील पसरूर गाँव दुल्लम वाला में हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? जी अल्लाह का एहसान। बाबर भाई आप सुनाएं, कैसे हैं आप? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है, शुक्र। अच्छा, आप ये बताएं कि जो हालिया आपका हल्का चेंज हुआ है, जो पहले के PP 49 था अब PP 48 हो गया, तो उस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? आपका या आपके गिरदोनवा जो है उनके कुछ इलाके के ऊपर असरअंदाज हुआ है ये मामला? नहीं सर, पहले भी हमारे हलके में जो राना अफजल साहब थे, हमारे अच्छे तल्लुकात थे उनके साथ, और हम राना लियाकत को साहब को वेलकम करते हैं। हमारे हलके में हम जैसे राना अफजल को सपोर्ट करते थे और इंशाअल्लाह राना लियाकत को भी वैसे ही सपोर्ट किया जाएगा। हमारे गांव में 1000 वोट है और इंशाअल्लाह ये पूरा का पूरा कास्ट हम सिर्फ राना लियाकत साहब को और अली ज़ैद को देंगे इंशाअल्लाह। वेरी गुड। अच्छा, ये बताइए कि अभी हमने आपके गांव का जब सर्वे किया तो हमें ये मालूमात जो है वो हमारे इल्म में आई कि यहाँ पर एक तो आप वोटर भी अज़ल से लेके आज तक नून लीग के हैं और हुकूमत भी नून लीग की ही रही। तो आपके यहाँ पर गैस का मसला, गैस यानी कि यहाँ पर आप ये कहें कि है ही नहीं। आपके करीब गांव है, तकरीबन 1 किलोमीटर भी नहीं है, मूसापुर, वहाँ पे जो है वो गैस की सहूलियात हैं और यहाँ पर आपको वो सहूलत नहीं मिली। इसकी क्या वजह आप समझते हैं? एक्चुअली मेरे हिसाब से बड़ों से यही सुनते आए हैं कि ये जो गैस का मसला था ना, ये बड़ा पुराना था और वरियो ख़ानदान ने भी इनके वादे किए थे। उसके पहले फिर अगलामबाद साहब आए, उनको भी लोगों ने वोट दिए 1 साल कि उन्होंने वादा किया था कि वो जो गैस हम मूसापुर से मुंतकिल हुई है नंगल मिर्ज़ा को, और आगे जो नशहते पिंड है वहाँ वो गांव में गैस जो हमारा हक छीन के उन लोगों को दिया गया। हमारी तो पाइपलाइन और सर्वे भी हो चुके थे। ये हक किसने छीना? मेरा ख्याल है सर ये ऑफ कोर्स गुलामबास का ये मसला है। उन्होंने ये मूव कराया था क्योंकि उनका वोट बैंक जो नंगल मिर्ज़ा में है काफ़ी स्ट्रांग सा हमारे गांव की निस्बत। तो इस दफ़ा हम नून लीग से हमेशा वोट दिए हैं और वरियो ख़ानदान वाले जहां वोट कहेंगे हम वहां कास्ट करेंगे। और इल्तिजा है अली ज़ैद मोहम्मद अली ज़ैद ख़ान से कि वो हमारा ये मसला जो गैस वाला है ना, वो इस दफ़ा अपना वादा पूरा करें। कल भी मैं गया था अली ज़ैद के पास और उन्होंने कहा था कि इलेक्शन होने के 3 महीने बाद हम लोग इंशाल्लाह गैस पे जो तुम्हारा काम रुका हुआ है तुम्हारे गांव का, उसको कंप्लीट करवाएंगे इंशाल्लाह। ज़बरदस्त हो गया। ये तो हो गया कौमी असम्बली के हवाले से। और जो यहाँ का ज़ाहिर है रोड का मसला है या गलियाँ नालियाँ, ये तो लोकल गवर्नमेंट और आप ये कह सकते हैं कि ये पंजाब असम्बली का मामला है। तो उस हवाले से आप कोई अपने आला हुकाम जो हैं उनको कोई पैगाम देना चाहें या राना लियाकत साहब से कोई आप इस पर कोई मुतालबा रखना चाहते हैं साहब? जी हम लोग राना लियाकत साहब को पूरा गाँव हमारा पूरी सपोर्ट करेगा इंशाअल्लाह। राना लियाकत साहब को हम खुश आमदीद कहते हैं कि हमारी किस्मत अच्छी है कि राना लियाकत साहब हमारे जो है नुमाइंदा होंगे इस साल। तो इंशाअल्लाह वो विन करेंगे। PMLN के वो कैंडिडेट हैं और हम उनसे यही रिक्वेस्ट करते हैं सर हमारे गांव आएँ, विज़िट करें और हमारे गांव में थोड़ा चक्कर लगाएं और आपको पता चलेगा कि हम तो हमेशा नून लीग को वोट देते आ रहे हैं, लेकिन हमारे गांव के जो रोड्स हैं, जो गलियां हैं, उनका बुरा हाल है। अच्छा, ये भी मुझे पता चला है कि आप चंद एक दिन में जो है वो यहाँ पे एक राना लियाकत साहब को वेलकम कर रहे हैं और कोई प्रोग्राम भी अरेंज कर रहे हैं। जी सर, कल वरियो वालों ने उन्होंने बुलाया है हम लोगों को। इंशाल्लाह हमारे गांव के सारे लोग इकट्ठे होकर जाएंगे और वरियो ख़ानदान जिसको कहेगा हम लोग वोट उसे का कास्ट करेंगे इंशाल्लाह। और इंशाल्लाह यही है कि वोट सिर्फ नून लीग का है। और काइंडली आप लोगों की मेहरबानी, राना लियाकत साहब आपसे रिक्वेस्ट है कि आप हमारे गांव के हालात पे कोई थोड़ा रहम करें। आप न्यू कैंडिडेट हैं और आपकी मेहरबानी होगी, एक दफ़ा विज़िट करेंगे ना और हम आपका बड़ा स्ट्रांग जलसा कराएंगे और आपको सपोर्ट भी करेंगे। आप इंशाल्लाह हमारे पोल से रिज़ल्ट भी चेक कर लें। हमारा रिज़ल्ट इंशाल्लाह नून लीग का दूसरी जमातों से 100% आएगा इंशाल्लाह। ठीक है, लेकिन जो राना लियाकत साहब के हवाले से अगर बाबर भाई बात की जाए तो उनका जो हम देखते हैं, जो हमारा एक्सपीरियंस है
کہ رانا لیاقت صاحب نے اپنے حلقے میں جب وہ نون لیگ کے ٹکٹ سے جیتے اس وقت بھی، اور اس کے بعد وہ آزاد امیدوار کی حیثیت سے جیتے اس میں بھی انہوں نے اپنے حلقے کو سنوارنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑی. اور انشاءاللہ ہم لوگ امید کرتے ہیں کہ نیو کینڈیڈیٹ جو ہے پی ایم ایل این کا رانا لیاقت صاحب، وہ انشاءاللہ وہ بڑے خوش ہوئے ہیں رات، کہتے ہیں یار ہمیں تو ویلکم ہی بڑا اچھا ہو رہا ہے یہاں پہ آپ کے نیو ایریے میں. رانا صاحب سے یہی ریکویسٹ ہے کہ رانا لیاقت صاحب آپ نے پریشان نہیں ہونا، یہ آپ کے لیے نیا حلقہ نہیں ہے، یہ انشاءاللہ رانا افضل کے واسطے سے اور وریو خاندان کی وجہ سے ہم لوگ آپ لوگوں کو سپورٹ کریں گے اور انشاءاللہ یہاں اپنا پول ہم ضرور جتائیں گے 100%. جی ناظرین گرامی، آپ نے بابر گجر صاحب کی گفتگو سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ ہم ازل سے نون لیگ کے ووٹر سپورٹر ہیں اور آگے بھی ہم ان کو ہی ووٹ سپورٹ کریں گے، لیکن جو ان کے مسئلے مسائل ہیں وہ بھی انہوں نے سامنے رکھے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ ایم این اے جو کہ جن کو سدا بہار ایم این اے کہنا بھی جو ہے نا وہ کوئی غلطی نہیں ہے اس میں کوئی، کیونکہ وہ جب سے پورا خاندان ہی جب سے وہ ایم این اے بنے ہیں پسرور کے اوپر، انہیں کا مطلب یہ کہہ لیں کہ اقتدار میں وہی ہیں، اور ان سے ہی ظاہری بات ہے کہ جو ووٹر سپورٹر ہیں اور جو ہے وہ سامنے رکھا ہے. اور میں بھی یہ خصوصی طور پہ علی زاہد صاحب سے گزارش کروں گا کہ دلم والا کا خصوصی طور پہ جو ہے وہ خیال کیا جائے، اور اس کا جو ہے اور ووٹ اور سپورٹ تو آپ کو ملے گی جیسے گزشتہ دنوں میں ملتی رہی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس دفعہ آپ ان کے جو مسئلے مسائل ہیں ان کو بھی حل کیجیے گا. جی بابر بھائی، آپ کچھ کہنا چاہیں؟ سر میں کچھ یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ سر وہ انہوں نے بڑے وعدے کیے، پچھلی دفعہ علی زاد صاحب بھی آئے تھے، انہوں نے کہا تھا جی ووٹ ہم آپ کا گیس کا مسئلہ حل کریں گے، لیکن ہر دفعہ وعدہ ہو جاتا ہے لیکن بعد میں پھر وہی کہ وہ جو کہتے ہیں ووٹ لے لیتے ہیں اور 5 سال نظر نہیں آتے. تو آپ لوگوں سے یہی ریکویسٹ ہے ہم لوگ اکٹھے ہو کے ایک مٹھ ہو کے، اس دفعہ ہمارے گاؤں نے، میں نے پورے گاؤں کو کٹھ جوڑ کر کے پہلے بھی آپ کے آنے سے پہلے بھی ہم لوگوں نے کٹھ جوڑ کیا ہے، اور انشاءاللہ انہوں نے پہلی دفعہ مجھے آگے لگایا ہے کہ آپ آگے آئیں. میں دبئی سے ٹریول کر کے یہاں آیا ہوں تاکہ پی ایم ایل این کے لیے ورک کر سکوں، اور انشاءاللہ ہمارا پورا گاؤں نون لیگ کو ووٹ دے گا انشاءاللہ. اچھا، اس میں یہ ہے کہ کچھ قباحتیں نظر آ رہی ہیں سوشل میڈیا کے اوپر بھی کہ جی اوپر جو ہے وہ مسلم لیگ نون اور نیچے کچھ سم تھنگ کا سلسلہ پی پی 48 ہو یا پی پی 49 ہو، تو اس حوالے سے آپ نے کچھ اس میں اپنا کوئی کردار ادا کیا ہے اپنا پاکستان مسلم لیگ نون کا ورکر ہونے کے حیثیت سے؟ سر میں تو ہمیشہ یہی کہوں گا کہ ہمارے بڑے ہیں وہ علی زید خان صاحب، ان سے یہی ریکویسٹ ہے کہ مل بیٹھ کے چلیں. پی ایم ایل این کے آپ کینڈیڈیٹ ہیں، رانا افضل صاحب بھی پی ایم ایل این کا کینڈیڈیٹ ہیں، آپ ان کی سپورٹ کریں اور رانا لیاقت صاحب کی سپورٹ کریں. آپ کی مہربانی، کیونکہ یہ ہماری ایک جماعت ہے پی ایم ایل این، اور ہمارا ان کو جتانا مقصد ہے. اور پاکستان کی خدمت ہمیشہ نواز شریف کے دور میں جتنی پراگرس پاکستان نے کی ہے نا، اتنی پراگرس پچھلی کسی بھی حکومت نے نہیں کی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ڈالر کا کیا ریٹ تھا، پیٹرول کا کیا ریٹ تھا، اور ہر چیز میں کتنا ڈفرنس آیا ہے، کیونکہ یہ نااہل اور جو اسٹوپڈ سا آدمی ہے، اسرائیلی ایجنٹ ہے، اس نے ملک کا ستیہ ناش کر دیا ہے. غریب آدمی کا رہنا اور زندگی بسر کرنا بڑا مشکل ہو گیا ہے. اور ہم انشاءاللہ پھر ایسے اللہ نے ہمیں ایک دفعہ پھر موقع دیا ہے کہ ہم میاں محمد نواز شریف کی قیادت میں پی ایم ایل این کو سپورٹ کریں، چاہے ہم گاؤں سے ہیں چاہے ہم شہر سے ہیں. میں آپ لوگوں سے سب سے یہی ریکویسٹ کرتا ہوں کہ نون لیگ کو سپورٹ کریں. ایک دفعہ ہم پھر نواز شریف کو وزیر اعظم دیکھنا چاہتے ہیں. جی ناظرین گرامی، بابر بھائی نے اپنا جو پاکستان مسلم لیگ نون کا کارکن ہونے کا حق جو ہے وہ ادا کر دیا ہے. ان کا یہی کہنا ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کو ایک دفعہ پھر سے اللہ پاک موقع دے رہا ہے. میاں محمد نواز شریف صاحب دوبارہ سے وزیر اعظم بنیں گے اور ہمارے جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں ان کا حل ہوگا. میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے، شیئر کیجئے، اور گزارش یہی کروں گا کہ اس کے اوپر میسج ضرور کریں، میسج کر کے کمنٹ کر کے ہمیں ہماری رہنمائی کریں تاکہ ہم مزید اچھی سے اچھی ویڈیو آپ تک پہنچا سکیں. فی امان اللہ.